आज इतवार थी। रात के 12 बज चुके थे, लेकिन मुझे कोई सवारी नहीं मिल रही थी। मेरा दिल चाहता था कि किसी सवारी को मंजिल तक छोड़कर अपने रास्ते चला जाऊं, ताकि कुछ पैसे बन जाए। वैसे भी मैं एक सवारी के इंतज़ार में था, लेकिन बस स्टेशन पर अब कोई बस दिखाई नहीं दे रही थी। इसका मतलब यही था कि शायद आज कोई सवारी नहीं मिलेगी। सामने ही लतीफ़ का ढाबा नज़र आया तो दिल में ख्याल आया कि क्यों ना एक कप चाय पी ली जाए और फिर घर का रुख किया जाए। ये सोचकर मैंने अपना रिक्शा बाकी रिक्शों के बराबर खड़ा किया और ढाबे की तरफ बढ़ गया। मुझे रिक्शा चलाने का आगाज़ किए अभी ज़्यादा वक्त नहीं हुआ था। तब से ही मेरी लतीफ़ के साथ दोस्ती थी। इसे रिक्शा नहीं चलाना था, क्योंकि इसके हाथ में खाने का ज़बरदस्त ज़ायका था। इसने अपना ढाबा खोल लिया था, जो बस स्टैंड पर बहुत अच्छा चल रहा था। मैंने इसके साथ खूब गप्पें लगाई। वो घूम फिर कर दोबारा शादी की बात पर ले गया। यार, कब करेगा शादी? तेरी शादी पर नाचने का मुझे बड़ा शौक है, लेकिन तू है कि शादी नहीं कर रहा। इसकी बात सुनते ही मेरा हंसता हुआ चेहरा एकदम संजीदा हो गया। मैंने बात टालने की कोशिश में कहा, अरे अभी तो 2 साल हैं, लेकिन दिल की बात इसे नहीं बता सका। लतीफ़ ने हंसते हुए कहा, नहीं नहीं, मुझे तो लगता है तेरी शादी इसी साल के आखिर में होगी। मैंने फौरन कहा, कैसी बातें कर रहा है? 1 महीना रह गया है साल ख़त्म होने में। जब तक मैं कुछ नहीं कर लेता, वो मुझसे कैसे शादी करेगी? मैंने ये कहकर मौजू बदलने की कोशिश की, लेकिन लतीफ़ मेरी आंखों में देखने लगा। क्या मतलब? वो तुझसे मोहब्बत करती है ना? हाँ, बहुत मोहब्बत करती है, मैंने मुस्कुरा कर कहा। लेकिन इसके अम्मा अब्बा इसे फोर्स करते हैं कि जब तक मैं कामयाब नहीं हो जाता इसकी शादी नहीं करेंगे। अच्छा, तो ये बात है, लतीफ़ ने सर हिलाते हुए कहा। फिर मैं बोला, चल छोड़, मैं चलता हूँ। रात का 1 बज चुका था। मैंने इसे खुदा हाफिज़ कहा और अपने रिक्शे की तरफ वापस आ गया। रिक्शे में बैठकर मैंने गहरी सांस ली। आयमा से मेरी मंगनी 2 साल पहले हुई थी। हम दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे, लेकिन उसकी माँ ने साफ कह दिया था कि जब तक मैं कामयाब नहीं हो जाता वो शादी नहीं करेंगी। कामयाब ये लफ्ज़ मेरे दिल को चीर देता था। क्या एक रिक्शा चलाने वाला कभी कामयाब हो सकता है? यह ख्याल मेरे दिमाग में घूम रहा था कि अचानक रिक्शे के नीचे से किसी चीज़ की आवाज़ आई। शायद कोई बिल्ली थी। मैंने रिक्शा एक झटके से रोका, लेकिन फिर दोबारा स्टार्ट कर दिया और कुछ देर बाद अपने घर के सामने पहुंच गया। मेरा वो 2 मरले का घर, जहां मेरे बूढ़े माँ बाप और छोटी बहन रहते थे। हमारी छोटी सी दुनिया थी, लेकिन हम इसमें काफ़ी खुश रहते थे। जैसे ही मैंने रिक्शे की ब्रेक लगाई, ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई चीज़ ज़मीन पर गिरी हो। मेरे दिल में अजीब सा खौफ पैदा हुआ कि ये क्या हो सकता है। मैंने रिक्शे की पिछली सीट की तरफ नज़र दौड़ाई और फौरन उतरकर देखने लगा। वहाँ जो मौजूद था, इसे देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। यकीन करना मुश्किल था, क्योंकि वहाँ एक लड़की बेहोशी की हालत में पड़ी हुई थी। वो पूरी राह मेरे रिक्शे की पिछली सीट पर रही और मुझे उसकी मौजूदगी का बिल्कुल एहसास नहीं हुआ। उसका खूबसूरत चांद सा चेहरा, जो उसकी स्याह शाल से झांक रहा था, एक पल के लिए मुझे ठिठा गया। फिर मैंने खुद को संभाला और सर झटककर इससे मुखातब हुआ, अरे तुम कौन हो? होश में तो हो? मैंने इसका हल्के से बाजू पकड़कर हिलाने की कोशिश की, लेकिन वो होश में आने का नाम ही नहीं ले रही थी। मेरे जहन में एक ही सवाल था कि खुदा ने मुझे किस आजमाइश में डाल दिया है। आसपास कोई भी नहीं था जिससे मदद ली जा सकती। मैंने अल्लाह का नाम लिया और लड़की को सहारा देकर अपने घर ले जाने लगा। दिल तेजी से धड़क रहा था कि अगर मेरे वालिदैन या बहन ने मुझे इस हालत में देख लिया तो क्या सोचेंगे। लेकिन शुक्र था कि वो सब सो रहे थे और रात के तकरीबन 2 बज रहे थे। मैंने इसे अपने कमरे में ले जाकर बेड पर आराम से लिटा दिया। जब मैंने पलटकर फर्श पर नजर डाली तो मेरे रोंगटे दोबारा खड़े हो गए। फर्श पर अजीब किस्म के काले निशान थे, जो इस लड़की के पैरों के थे। ये निशान कमरे से लेकर
घर की राहदारी तक जा रहे थे। मैंने फौरन वो निशान साफ किए, लेकिन जहन में यही सवाल गर्दिश कर रहा था कि ये किस चीज़ के निशान हैं। वापस आकर मैंने लड़की के पैरों पर नजर डाली तो मेरे वजूद पर जैसे लरसादारी हो गया। उसके पैरों से धुआं निकल रहा था, जैसे कि वो झुलसे हुए हों। ये कैसे मुमकिन है? मेरे ज़हन में सवालात उठने लगे। मैंने एक बार फिर इसके चेहरे की तरफ देखा। इसका मासूम चेहरा इसकी बेगुनाही का गवाह था, लेकिन ये सब कुछ नाकाबिल यकीन था। मैं सोचने लगा कि ये लड़की कितनी मजलूम होगी जो ऐसे हालात में मेरे रिक्शे में आकर पनाह लेने पर मजबूर हो गई। ये सब सोचकर मैंने जल्दी से वॉशरूम का रुख किया। गर्म पानी लाकर फौरन इसके पैर धोए। जैसे ही मेरी नज़र इसके पैरों पर गई, वो बिल्कुल साफ शफाफ हो गए थे, कोई जख्म नहीं था। फिर वो धुआं कैसा था? अभी मैंने इसके पैर धोने ही ख़त्म किए थे कि अचानक से इसके सिसकने की आवाज़ आई। कहाँ हूँ मैं? इसने फौरन आंखें खोलकर मुझे देखा। जब मेरी नज़र उसकी आंखों पर पड़ी तो मैं एक पल के लिए साकत रह गया। वो काफ़ी खूबसूरत आंखों वाली लड़की थी। इसकी नशीली आंखें मुझे अपने शहर में जकड़ने लगी। देखिए, आप फिक्र मत करें, आप मेरे रिक्शे में बेहोश हो गई थी, इसलिए मैं आपको अपने घर ले आया। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। अमूमन लड़कियां अकेले लड़के के साथ खौफजदा रहती हैं, इसलिए मैंने इसका खौफ दूर करने की कोशिश की। फिर फौरन उठकर बैठ गई, लेकिन इसके चेहरे पर परेशानी के सार वाज़िया थे। मैंने फिर सवाल किया, आप ठीक है ना? आप मेरे रिक्शे में क्या कर रही थी? मेरा पूरा हक था कि मैं उससे ये सवाल करूं। वो रोते हुए बोली, दरअसल मेरे पीछे कोई लगा हुआ था, मैं इसे छोड़कर ना भागती तो शायद वो मेरी जान ले लेता। ये कहते हुए इसने अपनी काली शाल से अपने वजूद को और भी ज्यादा छुपा लिया। अगले लम्हे इसकी चूड़ियों की खनकने की आवाज़ सुनाई थी, जिसने मुझे इसके वजूद पर दोबारा नजर डालने पर मजबूर कर दिया। मैंने जैसे इसके वजूद पर नजर डाली, मेरी रूह फना हो गई, क्योंकि वो तो लाल रंग के खूबसूरत लिबास में थी। मुझे इस पर शक हुआ। वो बार बार खुद को छुपा रही थी, जबकि मुझे समझ नहीं आ रही थी कि आखिर चल क्या रहा है। मैं अभी यही सोच रहा था जब अचानक से उस लड़की ने अपने सर को थामा और फिर चकरा कर दोबारा मेरे ही बेड पर गिर गई। मेरा ध्यान फौरन उस पर गया। मैंने फौरन फिक्रमंदी से पूछा, आप ठीक तो है ना? आपको क्या हुआ है? वो बोली, मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया। अगर मैंने कुछ ना खाया तो मैं मर जाऊंगी। मैं समझ गया था कि उसका इशारा किस तरफ है। मैंने जल्दी से कहा, अब बैठे, मैं आपके लिए खाना लेकर आता हूँ। ये कहकर मैं फौरन बाहर चला गया। किचन में अम्मा ने मेरे लिए जो खाना बनाकर रखा था, वही खाना मैंने ट्रे में सजाया और अपने कमरे में आया, लेकिन मेरी रूह फना हो गई। कहाँ हैं आप? कहाँ चली गई हैं? मैंने एक नज़र दाएं बाएं देखा, वो लड़की कहीं भी नहीं थी। मैंने खाना मेज़ पर रखा और वॉशरूम की तरफ गया, लेकिन वो वहाँ भी नहीं थी। मैं हैरत में मुब्तला हो गया। मैंने इसे बाहर निकलते हुए नहीं देखा था। फिर वो लड़की कहाँ जा सकती है? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। दिल जोर जोर से धड़कने लगा। कुछ देर तक यही सोचता रहा, फिर अपनी सोचों के चक्कर में वही खाना खुद खा लिया। अगले रोज मेरी आंख तकरीबन सुबह के 12 बजे खुली, वो भी अम्मा की दरवाजे पर दस्तक देने से। ज़ीशान बेटा, कब से सो रहे हो? क्या आज तुम्हें काम पर नहीं जाना? और रात को कब आए थे? इतना लेट क्यों हो गए थे? अम्मा की आवाज़ सुनकर मैं बेदार हुआ और झट से दरवाज़ा खोला। अम्मा मेरे कमरे में आ गई और अपनी नाक सुखड़ने लगी। अम्मा को यह हरकत करते देखकर मैं चौंक सा गया और बोला, हाय अम्मा, क्या हुआ? क्या चीज़ सूंघ रही है? तो अम्मा बोली, रुको, इरम को बुलाकर लाती हूँ। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि अम्मा आखिर क्या चाह रही है। इरम मेरी बहन थी जो कि नामी जमात में पढ़ती थी। मैं यही सोच रहा था जब अम्मा भागती हुई इरम का हाथ पकड़कर मेरे रूम में ले आई। इरम, जल्दी से चेक कर, ये परफ्यूम तो औरतों का परफ्यूम लग रहा है ना? अम्मा ने दोबारा अपनी नाक सुकेड़ी। अम्मा की बात सुनकर मेरे उस्तान खता हो गए।
मेरी आंखें फटी की फटी रह गई। इरम बोली, अम्मा खैर तो है? कैसी बातें कर रही है? भला बाई के कमरे में किसी लड़की के परफ्यूम की खुशबू क्यों आएगी? इरम ने भी अपना चेहरा बिगाड़ कर कहा। अम्मा ने इसके सर पर चपत लगाई। जो कहा है वो कर, जल्दी से बता। इरम ने इधर उधर फिरकर इस परफ्यूम की खुशबू को महसूस करने की कोशिश की, फिर फौरन आंखें फाड़कर मुझे देखने लगी। अम्मा सच में ये परफ्यूम तो किसी औरत का लग रहा है, क्योंकि इसकी खुशबू मीठी सी है। भाई ये सब क्या है? मुझे फौरन वो लड़की याद आने लगी जिसे कल रात में अपने कमरे तक ले आया था। उसकी मदद करते करते मैं इस हद तक आ गया था कि मुझे होश भी ना रहा। कैसी बातें कर रही हो इरम? क्या मैं मीठी खुशबू नहीं लगा सकता? मुझे पसंद है वो खुशबू, इसलिए लगा ली। ऐसे क्यों शक कर रही हो? अम्मा फौरन बोली, देखो जीशान, खबरदार जो एम्मा को धोखा देने की कोशिश की। वो तेरे इंतजार में तकरीबन 2 साल से बैठी हुई है, भूल मत जाना उसे। अम्मा ने उंगली उठाकर मुझे वार्निंग किया। मैंने तंग आकर कहा, वो मेरे इंतजार में नहीं बैठी, उसके माँ बाप हैं जो इंतजार करवा रहे हैं। अगर उन्हें थोड़ा सा भी अपनी बेटी का ख्याल होता तो फौरन शादी के लिए हाँ कर देते। अम्मा 2 टोक लहजे में बोली, पहले अपना घर बना ले, इस घर में क्या उसे लेकर आएगा? शर्म नाम की कोई चीज़ नहीं है। गुस्से से वो बाहर चली गई, जबकि इरम अभी तक वहीं खड़ी थी। उसकी आंखें हैरत में थी। वो वहीं की वहीं सुन खड़ी थी, ना जाने वो किसको घूर रही थी। मैंने इरम के आगे चुटकी बजाकर कहा, अब तुम्हें क्या मसला है? तुम यहाँ क्यों खड़ी हो? मुझे काम पर भी जाना है, तैयार होना है, जाओ यहाँ से। लेकिन इरम तो टस से मस नहीं हो रही थी। मैंने जैसे ही इसकी नज़र का ताक़ुब किया तो मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। मैं घबरा गया था कि अब क्या करूं। वो लाल रंग की चूड़ियां जो कि टूटी हुई थी, फर्श पर बिखरी हुई थी। इरम उन्हें ही तो देख रही थी, फिर शक्की नज़रों से मुझे घूरने लगी और आहिस्ता आहिस्ता मेरे पास आने लगी। सरगोशी करते हुए बोली, भाई ये सब क्या है? ये कांच की चूड़ियां किसकी हैं? अब तो हद हो गई, सच बता ही दे। अब इरम की बात सुनकर मैंने गहरा सांस खारिज किया, भागते हुए अपने कमरे का दरवाज़ा बंद किया और सारी बात इरम को बता दी। अरे भाई ये क्या कह रहे हैं? आप होश में तो हैं? एक लड़की को अपने कमरे तक ले आए। अम्मा और अब्बा को अगर भनक भी पड़ गई तो आपको मार मार कर मुर्गा बना देंगे। फिर इरम ने मुझे समझाने की कोशिश की। मैंने इरम को धमकी दी, देख इरम, अम्मा अब्बा को भनक तब ही पड़ेगी जब तू अपना मुंह खोलेगी। अपना मुंह बंद ही रखना, वरना मैं बता दूंगा कि तू एक मजमून में फेल हुई थी और तूने ये सारी सच्चाई छुपाई थी। मैंने इरम को धमकी दी। वो फौरन अपनी शहादत की उंगली मुंह पर रखकर मुझे यकीन दिलाने लगी कि वो छुपी ही रहेगी और बाहर चली गई। इरम को तो जैसे तैसे काबू में कर लिया था, पर मुझे अभी तक ये हौल उठ रहा था कि आखिर वो लड़की मेरे कमरे से गायब कैसे हो गई थी, या फिर वो इतनी तेजी से गई कि मुझे पता ही नहीं चला। खैर उस रोज़ मैं तैयार होकर बाहर आ गया था। आज मुझे अपने रिक्शे का काम भी करवाना था। मेरा रिक्शा 1 महीने पहले से ख़राब था। हमेशा जब भी सवारी लेता था, आधे रास्ते जाकर रिक्शा बंद हो जाता था। मैंने फ़ौरन रिक्शा चलाया। जैसे ही उसे एक छोटी सी दुकान के सामने रोका तो एक बच्चा फ़ौरन आ गया। हाँ भाई क्या हुआ तुम्हारे रिक्शे को? मैंने उसे सारी बात बताई कि मेरा रिक्शा आधे रास्ते चलकर बंद हो जाता है। उसने फ़ौरन इनकार कर दिया, ये मसला तो मास्टर जी ही हल करेंगे, वो अपनी छुट्टियों पर गए हुए हैं। मैंने सर थाम लिया। काश पहले पता होता तो यहाँ ना आता। मैं फ़ौरन वापस आ गया था जब अचानक मुझे एक सवारी मिली। वो बुरखे वाली लड़कियाँ थीं। उन्हें उनकी मंजिल पर पहुँचाकर जब मेरी नज़र पिछली सीट पर गई तो एक पोटली नज़र आई। वह मखमल की पोटली देखकर मुझे फ़ौरन बुरखे वाली लड़कियों का ख्याल आया। मैंने फ़ौरन उन्हें आवाज़ दी, बाजी ये देखिए, आप ये पोटली भूल गई हैं, ये आपकी ही है ना? ये देखिए। मैंने काफ़ी इज्जत से वो पोटली उनके आगे बढ़ाई। जब दोनों लड़कियां एक दूसरे का चेहरा देखने लगी तो वो बोली, भाई आपको कुछ गलत फहमी हुई है,
یہ پوٹلی ہماری نہیں ہے، اگر ہوتی تو ہم لے لیتی، ہم نے بھی بیٹھتے ہوئے یہ پوٹلی دیکھی تھی، ہمیں لگا کہ یہ آپ کی پوٹلی ہے۔ ان کی بات سن کر تو مجھے حیرت کا جھٹکا لگا۔ میں واپس آ گیا، اپنے ذہن میں زور ڈالنے لگا کہ آخر یہ پوٹلی کس کی ہو سکتی ہے، کیونکہ رات کو تو وہ لڑکی ہی میرے رکشے میں تھی، تو کیا پتا یہ پوٹلی اسی کی ہو۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہی لڑکی جب بے ہوش ہوئی تھی تو اس کی پوٹلی مجھے اٹھانے یاد نہیں رہا تھا۔ میں نے وہ پوٹلی لے جا کر ایک محفوظ جگہ پر رکھ دی۔ مجھے یہی لگ رہا تھا کہ شاید وہ لڑکی پوٹلی لینے ضرور آئے گی۔ دن یوں ہی گزرنے لگے تھے، لیکن ایک بات جو میں نے محسوس کی تھی وہ یہ تھی کہ میرا رکشہ خود بخود ٹھیک ہو گیا تھا۔ اللہ کا یہ کرم مجھ پر کیسے ہو سکتا تھا؟ وہ رکشہ جو کبھی آدھے راستے چل کر خراب ہو جاتا تھا اور مجھے سواریوں کے سامنے شرمندہ کر دیتا تھا، وہ رکشہ آرام سے چلتا رہتا تھا، اور تو اور مجھے سلنڈر میں گیس ڈالنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی تھی۔ ایک دفعہ تو پورے ایک ہفتے تک سلنڈر میں گیس نہیں بھروائی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میرے ساتھ قدرت اتنی مہربان کیسے ہو گئی ہے۔ میں روزانہ وہ پوٹلی دیکھتا، نہ جانے اس کے اندر کیا تھا۔ وہ لال رنگ کی پوٹلی تھی۔ ارم ہمیشہ مجھ سے پوچھتی تھی، بھائی وہ لڑکی کون تھی، وہ کہاں سے آئی تھی؟ میں نے اسے بتا دیا تھا کہ مجھے کچھ معلوم نہیں۔ میرے ذہن میں وہ پوٹلی آئی تو پھر میں نے ارم کو یہ بات بھی بتا دی۔ جب وہ فوراً بولی، بھائی چلیں اس پوٹلی کو کھول کر دیکھتے ہیں، کیا پتا اندر خزانہ ہو۔ وہ جوش میں بولی تو میں نے فوراً اسے چپ کروا دیا۔ ارے کیسی باتیں کر رہی ہو، وہ پوٹلی کیوں کھولوں میں؟ کسی کی امانت ہے، وہ لڑکی غلطی سے بھول گئی ہے، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ پر ارم نے مجھے تنگ کرنا شروع کر دیا۔ وہ روز میرے کمرے میں آ جاتی تھی۔ یوں ایک روز تنگ آ کر میں نے وہ پوٹلی اس کے سامنے رکھ دی اور کہا میں یہ پوٹلی نہیں کھولوں گا، تمہیں زیادہ تجسس ہے تو تم ہی کھول لو۔ اور پھر اس نے وہ پوٹلی کھول دی۔ پوٹلی کے اندر دیکھ کر اس کی آنکھیں چمک گئی تھی۔ میں نے اسے سوالیہ نظروں سے پوچھا، کیا ہے اس میں؟ جبکہ وہ تو جیسے بت بن گئی تھی۔ میں نے اسے جھنجھوڑ کر پوچھا، ارم بولو کیا ہے اس میں؟ لیکن اس نے کوئی جواب نہیں دیا، بلکہ پوٹلی کا رخ میری طرف کر دیا۔ جب میری نظریں وہاں گئی تو میرے اوپر جیسے آسمان گر گیا تھا۔ ایک چیخ میرے حلق سے نکل گئی۔ اس پوٹلی میں چمکدار سونے کے زیورات تھے۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں کبھی اس پوٹلی کو دیکھ رہا تھا تو کبھی ارم کو۔ پھر میں نے بغیر کچھ سوچے سمجھے اس پوٹلی کا منہ دوبارہ سے بند کر دیا۔ میں نے وہ پوٹلی اسی جگہ پر رکھ دی۔ جب ارم بولی، بھائی سوچئے ذرا، اگر اس پوٹلی کے سارے زیورات ہم بیچ دیں تو ہم کتنے امیر ہو جائیں گے۔ میں نے اس کے سر پر چپت لگائی، ارے چپ ہو جاؤ، ایسی فضول باتیں نہیں کرتے، امیر ہو جائیں گے لیکن حرام کے پیسوں سے نہیں۔ بھولو مت، یہ اس لڑکی کی امانت ہے۔ ہاں اگر یہ خزانہ اس کا نہ ہوا پھر کچھ سوچا جا سکتا ہے۔ میں نے بھی مسکرا کر آخری بات کہی تو وہ دعا کرنے لگی، اپنے ہاتھ اٹھا کر آنکھیں بند کر کے بولی، اللہ کرے یہ اس لڑکی کی پوٹلی ہی نہ ہو، پھر تو ہماری قسمت ہم پر کتنی مہربان ہو جائے گی۔ اور بھائی ذرا سوچیں، آپ کی شادی کتنی جلدی ہو جائے گی۔ ارم نے آنکھیں پھاڑ کر مجھ سے کہا، تو یہ تو میں نے پہلے کبھی سوچا ہی نہیں تھا، بس اب تو میں اس لڑکی کو ہی یاد کر رہا تھا۔ نہ جانے وہ با کر کہاں چلی گئی تھی۔ کیا وہ لڑکی میرے پاس واپس آئے گی یا اپنی پوٹلی لینے آئے گی؟ میں یہی سوچتا رہتا تھا۔ ایک روز میں بس اسٹینڈ پر لوگوں کو آوازیں لگا رہا تھا، جب اچانک میری نظر 3-4 لوگوں پر گئی۔ وہ کافی عجیب و غریب لوگ تھے، جنہوں نے لمبے سے جھکے پہنے ہوئے تھے۔ ان کی شکلیں کافی بھدی سی تھی، ان کے نئے نقش بہت عجیب تھے، دیکھنے میں وہ بہت خوفناک لگ رہے تھے، جیسے وہ ہماری دنیا کے ہو ہی نہ۔ پھر ان میں سے ایک نوجوان مجھے دیکھ کر میرے پاس آنے لگا۔ مجھے ایسا لگا جیسے میری روح فنا ہو جائے گی۔ وہ میرے قریب آ کر بولا، کیا تم نے کسی لڑکی کو دیکھا ہے جو اس بس اسٹینڈ پر آئی ہو؟ میرا تو حلق خشک ہو چکا تھا۔ تھوک نکل کر میں نے مشکل سے خود پر قابو پا کر کہا، کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ روزانہ لاکھوں کی تعداد میں لڑکیاں یہاں آتی ہیں، آنا جانا لگا رہتا ہے۔ وہ بولا، بننے کی ضرورت نہیں، ایسی لڑکی جو مشکوک لگ رہی ہو۔
मेरी आंखों में झांकते हुए वो शरारत से बोला। उसकी बात सुनकर मुझे अपनी रूह निकलती हुई महसूस हुई, लेकिन बड़ी मुश्किल से मैंने ना समझी के आलम से देखा। फिर जट से कहा, कैसी बातें कर रहे हो तुम? आखिर तुम्हें वो लड़की क्यों चाहिए? कहीं ऐसा तो नहीं कोई दहशतगर्द शहर में घुस आया है और तुम लोग उसे तलाश कर रहे हो? क्या वो लड़की दहशतगर्द है? मैंने बात बदलने की कोशिश की, जब वो तंग आकर बोला, अरे चल चल, मजाक का कोई वक्त नहीं है। देख, रात के तकरीबन 12 बजे एक लड़की इस बस स्टैंड पर आई थी, जिसने शाल से खुद को दुल्हन के कपड़ों में छुपाया हुआ था। वो मुझे उस लड़की का हुलिया बयान कर रहा था। मुझे फिर से वो लड़की याद आने लगी। मैंने आंखें फाड़कर कहा, क्या मतलब? कोई लड़की अपनी शादी से भाग गई है? और फिर अपने कानों को हाथ लगाए। वो तंग आकर मुझे बेवकूफ़ कहकर वहां से चला गया। मेरी सांस में सांस आई। काफी मुश्किल से मैं उसके सामने टिक कर खड़ा रहा था और मुझे समझ आ गई थी कि ये वही लोग थे जो उस लड़की के पीछे पड़े हुए थे। फिर ना जाने ये कौन से खानदान के थे और कहाँ से आए थे। हमारे गांव के ये बिल्कुल भी नहीं लग रहे थे। ये बस स्टैंड हमारे गांव से थोड़े फासले पर था। मैंने दिल में सोचा कि कहीं ऐसा ना हो वो लड़की उन सबको मिल जाए, फिर उसका क्या बनेगा। मुझे तसल्ली हो गई थी कि वो लड़की अभी भी कहीं छुपी हुई है। मुझे वही पोटली याद आने लगी। फिर मुझे एक ख्याल आया, वो शख्स अभी भी बाकी लोगों से उसी लड़की का पूछ रहा था। मैं बहुत ज्यादा डर रहा था, पर यह करना जरूरी था। मैंने 2 चाय के कप लिए और यूं उस शख्स के पीछे पीछे चलने लगा, जो मुझसे कद में बहुत ज्यादा बड़ा था। मैं उसके पीछे आकर खड़ा हो गया। अरे भाई, ये लो चाय पियो। मुझे देखकर वो कहने लगा। बेवकूफ इंसान फिर से आ गया। मैंने जबरदस्ती उसे चाय पकड़ाई और कहा, मुझे लगा आप गांव के नहीं लग रहे, इसीलिए चाय लेकर आया हूँ। हम गांव वाले काफी मेहमान नवाज हैं और लग रहा है कि तुम सब काफी परेशान हो, इसीलिए तुम्हारी मदद करने का सोचा। मैंने तो सरगोशी में ये बात कही और इधर उधर देखकर चाय की चुस्की ली। वह शख्स फौरन बोला, मैं कब से तो मदद मांग रहा हूँ, फिर मुझे क्यों नहीं बताया? तुझे उस लड़की का पता है क्या? बता, कहाँ है वो? मैंने इधर उधर देखकर आंखें निकाल कर कहा, खामोश रहो, अगर किसी ने सुन लिया तो शामत आ जाएगी। उस लड़की ने यहाँ आकर डंडोरा पीटा था कि वो अगवा होने वाली है। खबरदार जो आप तुमने ऊंची आवाज में कुछ कहा, वरना तुम लोग पकड़े जाओगे। मैंने इतना कहा तो जोर से हंसने लगा और बोला, हम तुम्हारी तरह आम मखलूक नहीं हैं जो पकड़े जाएंगे। इस बात ने मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनी सी दौड़ा दी। अगले पल मैंने उसकी तरफ देखा तो उसकी आंखें बिल्कुल खाली थी। मेरा वजूद कांप रहा था। वो मुझे बहुत दूर ले आया और बोला, बता, लड़की किधर है? मेरा वजूद सुन्न हो रहा था। चाय का कप मेरे हाथों से छूट चुका था। घबराते हुए मैंने कहा, बात यह है कि वो लड़की किसी बस में बैठकर दूसरे गांव चली गई है। मेरी आवाज में कपकपाहट थी। वह शख्स फौरन अपने हुलिये में वापस आ गया। उसकी आंखें फिर से बाहर को आ गई। जाते जाते मैंने उससे सवाल किया, पर तुम कौन हो? वो कहने लगा, हम जन्नात की बस्ती से हैं। हम जन्नात हैं। जिसके बारे में तुमसे पूछ रहे हैं वो कोई लड़की नहीं बल्कि जिन जाती है, लेकिन अगर वो इस दुनिया में आई है तो जरूर किसी लड़की के रूप में रह रही होगी। वो अपनी शादी से भाग गई है, अपने यार के पीछे गई है। चल, अब इस गांव में हमें कोई फायदा नहीं होगा, लेकिन तुमने हमारी मदद की, तेरा बहुत शुक्रिया। ये कहते हुए बिजली की तरह वहां से गायब हो गया। मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। ये बात मुझे हजम नहीं हो रही थी कि जिसे मैंने अपने रिक्शे से उठाकर पनाह दी थी, जिसे मैं अपने घर लेकर गया था, वो कोई लड़की नहीं बल्कि एक जिनजाती थी। अभी मुझे समझ आया था कि वो उस वक्त मेरे कमरे से गायब कैसे हुई थी, क्योंकि वो एक जिनजाती थी। मैं करंट खाकर रह गया। फौरन भागते भागते अपने रिक्शे के पास आया और रात के 2 बज गए थे। आज फिर मैं लेट हो गया था। मैं फौरन अपने कमरे में आया, दरवाज़ा बंद करके गहरी सांस खर्च करने लगा। मुझे अजीब सी वहशत हो रही थी। अगले लम्हे एक अजीब सी महक मेरे नथनों से टकराई। खुशबू महसूस करके तो मेरी रूह फना हो गई थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ये तो वही खुशबू थी जो उस रोज़ मेरे कमरे से आ रही थी।
اور ارم اور میری ماں نے مجھ پر شک کیا تھا۔ مجھے ہول اٹھنے لگا۔ بامشکل میرے ہونٹوں سے وہ الفاظ ادا ہوئے، آپ یہی ہو نا؟ میں جان گیا ہوں کہ آپ یہیں پر موجود ہیں۔ میرے سامنے کیوں نہیں آ رہی؟ میرے سامنے آؤ، میں آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ میں بہت زیادہ ڈر رہا تھا۔ ابھی میں نے اتنا ہی کہا تھا جب میرے سامنے ایک روشنی ہوئی۔ وہ روشنی کا ہیبلا ایک دم سے حسین لڑکی میں تبدیل ہو گیا، اور یوں وہ جن ذاتی میرے سامنے آ گئی۔ اسے دیکھ کر پہلے تو میں ایک دم پیچھے ہٹ گیا، لیکن پھر خود پر قابو رکھا۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرا رہی تھی، تب بولی، تمہارا بہت بہت شکریہ۔ میں جان گئی ہوں کہ تم نے میری بہت مدد کی ہے، ان چناز سے میرا پیچھا چھڑا دیا ہے۔ میں جان گئی ہوں کہ تم ایک اچھے انسان ہو، تمہارا بہت شکریہ۔ یہ کہتے ہی اس کی آنکھیں باہر آئی۔ مجھے کافی حیرانی ہوئی کہ ایک جن سادی اتنی نرم دل ہو سکتی ہے۔ پھر بولی، میں جان گئی ہوں کہ تم مجھے پہچان گئے ہو۔ ہاں، میں جن سادی ہوں۔ میں دراصل اپنی شادی سے بھاگ کر آئی ہوں۔ میں اس سے پہلے بھی انسانی دنیا میں آئی تھی۔ مجھے انسانی دنیا بہت رنگین لگی تھی، اور یوں یہاں مجھے ایک آدم ساز سے محبت ہو گئی تھی۔ اسے تلاش کرتے کرتے میں یہاں تک آئی ہوں۔ میں اسے ہی تلاش کر رہی ہوں۔ وہ اس گاؤں کے ساتھ ایک شہر میں رہتا ہے، پر ابھی تک میری تلاش مکمل نہیں ہوئی۔ اس نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ مجھ سے شادی کرے گا، پر نہ جانے وہ کہاں غائب ہو گیا ہے۔ جن ساتھی نے مجھے یہ بتایا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ وہ کافی پریشان ہو رہی تھی۔ تب مجھے اس کی پوٹلی یاد آ گئی۔ میں نے اسے کہا، آپ اپنی پوٹلی یہاں پر چھوڑ گئی تھی، مجھے معاف کر دیں۔ دراصل میری بہن بہت ہی شرارتی ہے، اور یوں اس نے آپ کی وہ پوٹلی کھول لی تھی۔ وہ مسکراتی۔ میں نے محفوظ جگہ سے وہ پوٹلی اٹھا کر جن زادی کے سامنے رکھ دی۔ اس نے وہ پوٹلی اٹھائی اور بولی، دراصل میں نے جان بوجھ کر اس رکشے میں پوٹلی چھوڑی تھی جب میں تمہارے کمرے سے غائب ہو گئی تھی۔ تو میں تمہارے رکشے میں ہی وہ پوٹلی رکھ کر گئی تھی تاکہ تمہیں وہ پوٹلی مل جائے، کیونکہ میں جان گئی تھی کہ تم نے میری بہت مدد کی ہے۔ یہ تو تمہارا انعام تھا۔ یہ پوٹلی تمہاری ہے، اس کے اندر جتنے زیورات ہیں وہ سب تمہارے ہیں۔ میں نے جب اس کی بات سنی تو میں حیران رہ گیا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا۔ اگلے پل اس نے اپنی آنکھیں بند کی اور پھر اپنے ہاتھ پر پھونک ماری۔ جب اس کے ہاتھ میں ایک چیز آ گئی تھی، وہ چیز ایک تصویر تھی۔ وہ تصویر کو کافی محبت سے دیکھ رہی تھی، پھر میری طرف وہ تصویر بڑھا دی۔ یہ دیکھو، یہ ہے وہ شخص جس سے میں محبت کرتی ہوں۔ میں نے وہ تصویر دیکھی جس میں ایک خوبصورت سا نوجوان تھا جو کہ دیکھنے میں کافی امیر لگ رہا تھا، لیکن وہ معصوم تو بالکل نہیں لگ رہا تھا، دیکھنے سے کافی شیطان لگ رہا تھا۔ جن سادی کہنے لگی، یہ اس کی آخری نشانی ہے، اس کا سہارا لے کر میں اسے تلاش کر رہی ہوں، تو جانے یہ کب ملے گا۔ یہ کہتے ساتھ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ مجھے وہ آنسو دیکھ کر عجیب سا لگ رہا تھا۔ پھر نہ جانے میرے دل کو کیا ہوا تھا، میں خود ہی اسے بول اٹھا، فکر مت کریں، آپ کو آپ کی محبت چاہیے نا، میں پورا زور لگا دوں گا۔ میں آپ کی محبت کو تلاش کرنے میں آپ کی مدد کروں گا۔ میں کل ہی دوسرے شہر جاؤں گا، اور ویسے بھی میں تو ایک رکشہ چلاتا ہوں، آپ یہ تصویر مجھے دے دیں۔ جن سادی فوراً بولی، تمہارا بہت شکریہ، تم کتنے اچھے ہو، اور یوں اس نے وہ تصویر مجھے دے دی، پھر وہاں سے غائب ہو گئی تھی۔ میں اب اس تصویر کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ انسان کہیں دکھا ہے، پر کہاں۔ میری نظر پھر اس پوٹلی پر گئی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایک پل کو میں اتنا غریب انسان تھا، میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا، اور اب میں ان سارے زیورات کا مالک بن گیا تھا۔ اگلے روز ارم اور اماں کو یہ خوشخبری سنائی۔ اماں نے جب ہمارے پاس وہ زیور دیکھا تو فوراً بولی، کتنی دفعہ کہا ہے ذیشان، چوری کرنا بری بات ہے۔ یہ کس کی پوٹلی تم نے چرائی ہے؟ یہ زیور کس کے ہیں؟ یقیناً کوئی سواری تمہارے رکشے میں چھوڑ گئی ہوگی۔ میں کہتی ہوں واپس جا کر انہیں دے دو۔ جب ارم نے اماں کو ساری بات بتائی، اماں بھی اپنے منہ پر خاطرہ کا حیرت زدہ ہو گئی تھی۔ یہ بات بھی ایسی ہی تھی کہ کوئی بھی ہماری بات پہ یقین نہ کرتا۔ 3-4 دن تک تو اماں نے یقین نہیں کیا تھا،
میں تو رکشہ لے کر اسی شہر نکل پڑا۔ میرے پاس وہ تصویر تھی۔ تقریباً ایک دن وہ تصویر لے کر میں پورے شہر میں گھومتا رہا۔ جن ساتھی نے مجھے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ جب مجھے اس نوجوان کا پتہ چل جائے تو میں اسے تصویر پر پھونک مار دوں۔ جن ساتھی میرے سامنے آ جائے گی۔ ایک دن کے بعد اگلے روز بھی میں امید کے ساتھ نکلا تھا اور راستے میں مجھے کوئی نہ کوئی سواری مل جاتی تھی، میرا کام چل جاتا تھا۔ جب اچانک سے میری نظر ایک اشتہار پر گئی۔ وہ اشتہار سیاسی پارٹی کا تھا۔ جب میری نظر اس تصویر پر گئی تو میرے چہرے کا رنگ اڑ گیا تھا۔ میں بار بار اپنے پاس پڑی تصویر کو دیکھتا اور پھر اس پوسٹر والی تصویر کو دیکھتا۔ دونوں کا چہرہ ایک جیسا تھا۔ مجھے جن ساتھی کی محبت مل گئی تھی۔ یقین نہیں آ رہا تھا کہ جن ساتھی نے جس سے محبت کی ہے وہ تو ایک سیاستدان تھا۔ میں اسے کیسے بتاتا؟ 2 دن میں نے انتظار کیا۔ جب اگلے دن مجھے یہ پتا چلا کہ اس سیاستدان نے ایک میٹ اپ رکھا ہے جس میں اس کے سارے چاہنے والے اسے مل سکتے ہیں، وہ ایک ہوٹل تھا، اور یوں میں نے جن ساتھی کو تصویر پر پھونک مار کر واپس بلا لیا۔ بہت زیادہ بے چین تھی وہ۔ جوش سے بولی، ذیشان بتاؤ نا، تمہیں میری محبت مل گئی ہے؟ میں نے اسے کہا، ہاں، وہ ایک سیاستدان ہے۔ میری بات پر اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ مجھے پتا چل گیا تھا کہ وہ یہ سچائی نہیں جانتی تھی۔ جب بولی مجھے اس سے ملنا ہے تو میں نے اسے بتا دیا کہ فلاں ہوٹل میں اس نے میٹ اپ رکھا ہے۔ جن ساتھی نے فوراً مجھ سے کہا، ہمیں اسی وقت جانا چاہیے۔ میں باہر کی طرف جانے والا تھا جب جن ساتھی نے مجھے اپنے پاس بلایا۔ اس نے میرا ہاتھ تھام لیا اور پھر ایک منتر پڑھا جس کی مدد سے ہم دونوں کا وجود ہوا میں حائل ہو گیا۔ کچھ دیر بعد میرے پیر زمین پر لگے۔ میں نے دیکھا تو وہ وہی ہوٹل میرے سامنے تھا۔ میں جن ساتھی کو لے کر اسی ہوٹل کے اندر چلا گیا تھا۔ جب جن ساتھی نے اپنے سامنے اس سیاستدان کو دیکھا تو اس کے آنسو نکلنے لگے تھے۔ میں جانتا تھا کہ اپنی محبت کو یوں اپنے سامنے دیکھ کر یہی حال ہوتا ہے۔ جب وہ مجھ سے بولی، مجھے نہیں پتا تھا یہ سیاستدان ہے، اس نے مجھ سے جھوٹ کیوں بولا؟ یہ تو کہتا تھا اسے میری مدد چاہیے۔ میں اس کی کتنی مدد کرتی تھی، لیکن ایک سیاستدان کو تو پیسوں کی کبھی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ یہ ہمیشہ میری دنیا میں بیس بدل کر ہی کیوں آتا تھا؟ جن ساتھی شکایت کر رہی تھی اور پھر مجھ سے کہنے لگی، مجھے اس سے ابھی ملنا ہے۔ یوں وہ اس بھیڑ میں بھاگنے لگی تھی۔ ارے جن ساتھی رکیے تو صحیح۔ جن ساتھی میں اسے پکارتا پکڑتا اس کے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ جن ساتھی اس کا نام سن کر ہر کوئی مجھے ایسے دیکھ رہا تھا جیسے میں کوئی بیوقوف ہوں۔ جب اگلے بار وہ سیاستدان ہوٹل کے اندر چلا گیا، وہ ایک راہ داری کی سمت جا رہا تھا۔ جن ساتھی اس کے پیچھے پیچھے تھی اور میں اس کے پیچھے پیچھے، لیکن اگلے بار سیاستدان کمرے کے اندر چلا گیا۔ جن ساتھی وہیں رک گئی تھی۔ میں نے اس کے پاس آ کر اسے تسلی دی تھی۔ وہ گہری سانس لے رہی تھی۔ میرا بھی یہی حال تھا۔ میں نے اسے کہا، دیکھیے، سیاستدان کبھی کسی سے محبت نہیں کر سکتے۔ مجھے لگتا ہے وہ سچی محبت نہیں کرتا۔ اگر کرتا ہوتا تو اس وقت وہ یہاں نہیں بلکہ آپ کے پاس ہوتا۔ جن ساتھی بولی، نہیں نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس کی خاطر میں اپنی شادی سے بھاگ کر یہاں آئی ہوں۔ اس نے مجھ سے شادی کا وعدہ کیا تھا۔ مجھے اندر جانا ہے۔ جن ساتھی کی بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں جانتا تھا کہ یہ کیسا ہوٹل تھا اور سیاستدان کس مقصد سے اندر گیا تھا۔ میں نے جن ساتھی کو روکنے کی بہت کوشش کی پر وہ وہاں سے غائب ہو گئی تھی۔ میں اب اکیلا اس راہداری میں کھڑا تھا۔ یوں میں واپس آ گیا تھا۔ میں ہوٹل کے باہر ایک بینچ پر بیٹھ کر جن ساتھی کا انتظار کر رہا تھا۔ میرے پاس وہی تصویر تھی۔ میں بار بار اس تصویر پر پھونک مار رہا تھا جس سے جن ساتھی واپس آ جائے۔ نہ جانے کیا بنا ہوگا، یہ سوچ سوچ کر مجھے پریشانی ہو رہی تھی۔ کیا سیاستدان نے جن ساتھی کو دیکھا ہوگا؟ کیا اس نے جن ساتھی سے محبت کا اظہار کیا ہوگا؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ تبھی مجھے اماں کا فون آ گیا۔ ذیشان بیٹا کہاں ہو؟ اب اس جن ساتھی کا پیچھا چھوڑ دو۔ اگر ایما کے گھر والوں کو شک ہو گیا تو فضول میں باتیں کریں گے۔ یہ نہ ہو کہ تمہاری اور جن ساتھی کی دوستی کو غلط چیز کا نام دیتے۔ اماں کی بات سن کر میرا دل اداس ہو گیا۔
کیونکہ جھنسادی نے تو سیاستدان کو پا لیا تھا، اس نے اپنی محبت جیت لی تھی، اب کبھی بھی میرے پاس نہیں آئے گی۔ شاید ہم دونوں کی دوستی یہیں تک تھی، پر میں خوش تھا کہ اگر تو سیاستدان اچھا انسان ہے اور اس نے جھنسادی کے ساتھ کوئی غلط کام نہیں کیا تو پھر جھنسادی کافی خوش قسمت ہے جو وہ اس کے ساتھ تھا۔ میں وہاں سے اٹھ کر آیا ہوں، واپس گھر آ گیا تھا۔ ہمارے گھر کے حالات بدل گئے تھے۔ کیسے بدلے تھے یہ ہمارے علاوہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ وہ گھر ہم نے بیچ دیا تھا اور اسی جگہ ایک بہت ہی اچھا گھر بنا لیا۔ ہر کوئی ہمیں حسرت کی نگاہ سے دیکھ رہا تھا۔ وہ رکشہ میں نے کبھی نہیں بیچا تھا، اس رکشے سے ہی میری قسمت بدلی تھی، اور ہاں، رکشہ چلانا بند کر دیا تھا۔ جبکہ ایما کے ماں باپ نے میرے پھرتے دن دیکھے تو فوراً ہی شادی کے لیے ہاں کر دی تھی۔ میں خوشی کے آنسو رونے لگا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب اتنی جلدی ہو جائے گا۔ سب کچھ جھنسادی کی وجہ سے ہو رہا تھا۔ مجھے یوں محسوس ہوتا تھا جیسے میرے سارے کام خود بخود ہوتے چلے جاتے ہیں۔ میں نے لطیف کو بھی اپنی ساری داستان سنائی تھی۔ ایک وہی تو تھا میرا سچا دوست، وہ مجھے اپنا بھائی مانتا تھا۔ میرے پاس اب اتنا پیسہ آ گیا تھا، میں نے لطیف کی بھی مدد کی تھی۔ اس کو ایک اچھا سا چائے کا ہوٹل کھول کر دیا تھا۔ جو بھی مجھ سے مدد طلب کرتا تھا میں سب کی مدد کرتا تھا، لیکن ساتھ ہی ساتھ جھنسادی کو یاد کرتا تھا۔ یہ سوچتا تھا نہ جانے اس کا کیا بننا ہوگا۔ جب مجھے ایک خیال آتا تھا کہ کیوں نہ پھر سے اسی شہر جا کر سیاستدان کی خبر لوں کہ آخر وہ کیا کر رہا ہے، کیا پتا جھنسادی اسی کے ساتھ رہ رہی ہو۔ یہ سوچ کر میں نے اس شہر کا رخ کیا تھا۔ لوگوں سے سیاستدان کا پتہ پوچھا اور یہ اس سے ملنے چلا گیا، پر یہ دیکھ کر تو میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ سیاستدان کی اچھی خاصی اپنی فیملی تھی، اس کا ایک بچہ اور اس کی خوبصورت بیوی اس کے ساتھ تھے، جو کہ امریکہ کے رہائشی تھے اور وہ چھٹیوں کے لیے آئے ہوئے تھے۔ میرا دل تیزی سے دھڑکنے لگا، جھنسادی کا خیال آنے لگا، آخر وہ کہاں ہے؟ کیا اسے یہ سچائی پتہ ہے؟ لیکن میں نے کافی کوشش کی تھی کہ اسے مل سکوں، پر وہ دن نہ آیا۔ میری شادی کا دن آ گیا تھا۔ شادی میں ایک ہفتہ باقی تھا۔ اماں نے گھر میں ڈھولک رکھ دی تھی۔ اماں اور ارم کافی خوش تھے۔ میں سٹیج پر بیٹھا تھا، میرے ارد گرد سارے مہمان بیٹھے تھے۔ ارم کافی خوشی خوشی ڈھولک بجا رہی تھی، جب اگلے پل اچانک سے میری نظر تھوڑی دور بیٹھی ایک سہمی ہوئی لڑکی پر پڑی تھی، جو گھونگھٹ ڈال کر ایسے بیٹھی تھی جیسے کسی کو نظر نہ آئے۔ پھر کچھ دیر بعد وہ بھی باقی لڑکیوں کے ساتھ تالیاں بجانا شروع کر دیتی تھی۔ میری نظریں بار بار اسی لڑکی پر تھی۔ جب ارم نے میرا دھیان ہٹانے کی کوشش کی، ارے بھائی کسے دیکھ رہے ہیں؟ یہاں تو کوئی ایما نہیں ہے، اس نے سرگوشی کی تھی۔ اس کی بات سن کر میں سمٹ کر بیٹھ گیا۔ وہ لڑکی فوراً سے اٹھ کر دور چلی گئی تھی۔ تبھی میں نے پانی پینے کا بہانہ بنایا اور اس کے پیچھے پیچھے چلا گیا۔ مجھے عجیب سی خوشبو کا احساس ہوا تھا۔ یہ خوشبو تو میں ہزاروں میں پہچان سکتا تھا۔ مطلب میں جو سوچ رہا تھا وہی ہوا، یہ اور کوئی نہیں بلکہ جھنسادی تھی۔ میں نے اسے مخاطب ہو کر بولا، آخر آپ یہاں آ ہی گئی، اب کہاں چلی گئی تھی؟ بتائیے، میں نے آپ کو کتنا ڈھونڈا تھا۔ میں نے کہا تھا نا وہ بے وفا ہے، وہ دھوکے باز ہے۔ آپ نے میری بات نہیں مانی، لیکن شاید اب آپ کو یقین آ گیا ہو۔ اس نے میری بات سنی تو ایک دم پلٹ کر مجھے دیکھنے لگی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ جب بولی، ہاں تم ٹھیک کہہ رہے تھے، میں نے اچھا نہیں کیا، میں نے اپنے ماں باپ کو دھوکا دیا۔ اپنی دنیا سے بھاگ کر میں اس کی خاطر اس دنیا میں آئی تھی، پر کہاں جانتی تھی کہ یہاں آ کر مجھے دھوکا مل جائے گا۔ آنکھیں جھکا کر وہ رونے لگی۔ میرا دل ٹوٹ گیا تھا۔ میرے پاس رومال تھا، میں نے رومال اس کی طرف بڑھایا، اور روئیے مت، اور رونے سے کچھ نہیں ہوگا، ابھی بھی وقت ہے، آپ جا سکتی ہیں۔ اس نے وہ رومال میرے ہاتھوں سے تھاما اور رومال لے کر آنسو صاف کرنے لگی۔ جب اگلے ہی پل مجھے پیچھے سے ایک آواز سنائی دی۔ بھائی آواز سن کر میرا دل گویا مٹھی میں آ گیا تھا۔ گھبرا کر میں نے پیچھے دیکھا، وہاں ارم کھڑی تھی۔ ارم کو دیکھ کر میں گہرا سانس لیا۔ تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ جاؤ نا، مہمانوں کو دیکھو۔ جب بولی، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ہر کوئی آپ کا پوچھ رہا ہے، آپ کے لیے ڈھولک رکھی ہے، اور آپ ہی نہیں ہوں گے تو ہر کوئی آپ کو ہی تلاش کرے گا نا۔
चलिए आइए ना। उसने मेरा बाजू थामा और मुझे जबरदस्ती लेकर जाने लगी। मैंने पीछे देखा, जिनज़ादी वहीं पर खड़ी थी, मुझे देखकर मुस्कुरा रही थी, जबकि मैं हैरत ज़दा हो गया। मैं जान गया था कि इरम को वो नजर नहीं आई। अगर नजर आती तो वो जरूर मुझसे सवाल करती। मेरे दिल में बेचैनी बढ़ने लगी थी। मेरी शादी का दिन आ गया था। मैं दुल्हा बना बैठा था जब अगले बार मुझे वही महक महसूस हुई। मुझे पता चल गया था जिनज़ादी मेरे आस पास मौजूद है। मैंने झट से अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया कि किसी को शक ना हो। कुछ देर बाद वो मेरे सामने आई। मैंने फिर से कहा, आप वापस अपनी दुनिया में चली जाइए और सबको बता दें कि आपको उसने धोखा दिया है। जब वो हिचकियों के साथ रोते हुए बोली, कोई मुझ पर यकीन नहीं करेगा। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं। अगले ही पल उसने मेरा हाथ थाम लिया, बोलने लगी, मेरी मदद करोगे? तुम मेरी खातिर मेरी बस्ती जाओगे? मेरे माँ बाप को मेरी बात का यकीन करवाओगे क्या? गवाही दोगे कि मेरे साथ सच में धोखा हुआ है? क्या पता मेरे माँ बाप तुम्हारी बात का यकीन कर लें। उसकी बात सुनकर मैं ठिठक गया। मेरी शादी का दिन था। बारात लेकर हम लोग निकलने ही वाले थे। मेरे पास कोई जवाब नहीं था। जब बोली, फिक्र मत करो, किसी को पता नहीं चलेगा, तुम वापस आओगे तो वही टाइम होगा। और यूं मैंने अपना सर इस बात में हिला दिया कि हाँ, मैं तुम्हारा साथ दूंगा। मैं जिनज़ादी के साथ उसकी बस्ती में आ गया था। उसकी बस्ती के जन्नात बहुत ही अजीब थे। जिनज़ादी ने अपना रूप बदला हुआ था। कुछ देर बाद मुझे एक महलनुमा घर में ले गई थी। मैंने जैसे सामने देखा तो दो बूढ़े वजूद खड़े थे जो कि देखने में काफी खौफनाक थे। वो दोनों ऐसे उदास थे जैसे ना जाने इन्हें कौन सा गम था। इन्हें तो अपनी बेटी की जुदाई का गम था। जिनज़ादी ने मुझे बताया, ये मेरे माँ बाप हैं। मुझे इन दोनों पर काफी तरस आया और यूं जिनज़ादी मुझे अपने साथ अपने माँ बाप के पास ले गई। इन्हें मुखातब करके बोली, अम्मा अब्बा, आपकी बेटी वापस आ गई है। इन दोनों ने जैसे ही सामने देखा तो इसे नफरत से देखने लगे। मुंह काला करवा कर वापस आ गई हो? हाँ, अब इस बस्ती में तुम्हारी कोई जगह नहीं है। हम तुम्हें भूल चुके हैं। वापस चली जाओ। जिसके साथ भागी थी ना, उसी के साथ चली जाओ। ये जिनज़ादी की माँ थी, जबकि उसका बाप उसे देखकर तड़पता हुआ उसे अपने सीने से लगा चुका था। जिनज़ादी ने रोते हुए सारी सच्चाई अपने माँ बाप को बता दी थी। मैंने उन दोनों से कहा, मैं एक आदमजात हूँ। मैंने आपकी बेटी की जान बचाई है क्योंकि जन्नात जो कि आपके होने वाले दामाद की बस्ती से थे, उसके पीछे लगे हुए थे। अगर मैं जान ना बचाता तो शायद वो आपकी बेटी को ख़त्म कर देते। आपकी बेटी जिसकी मोहब्बत में इस दुनिया में आई थी, वो एक धोखेबाज इंसान था। क्योंकि मैंने आपकी बेटी की मदद करनी चाहिए थी, लेकिन जब मुझे पता चला वो धोखेबाज इंसान है तो यूं जिनज़ादी ने हमेशा के लिए उसे छोड़ दिया। वो जान गई है आपने जो फैसला इसके लिए लिया था वही फैसला ठीक था। आप अपनी बेटी को माफ़ कर दें। और रही बात मेरी, तो मैं तो बस इसकी मदद कर रहा हूँ क्योंकि आज मेरी शादी है। मुझे ये जिनज़ादी काफ़ी मासूम लगी है, तभी तो मैं अपनी शादी छोड़कर इसकी मदद के लिए आ गया हूँ। इसके माँ बाप को हमारी बातों का यकीन आ गया था। जिनज़ादी अपने माँ बाप के गले लग गई थी और यूं मैं वापस आ गया था। मैं जैसे ही वापस अपने कमरे में पहुंचा तो कुछ देर बाद ही अम्मा दरवाज़ा बजाने लगी। ज़ीशान, जल्दी निकलो, बारात के लिए जाना है, देर हो रही है। मैंने टाइम देखा तो टाइम तो वहीं का वहीं था। मुझे हैरत का एक झटका लगा। मैं फौरन से बाहर आ गया था। ढोल धमाके हो रहे थे। मैं बहुत ज़्यादा खुश था। मैं इतना अपनी शादी पर खुश नहीं था जितना जिनज़ादी के लिए खुश था कि उसे उसके माँ बाप ने माफ़ कर दिया है। और यूं हम बारात लेकर एम्मा के घर चले गए थे। कुछ देर बाद मेरा एम्मा से निकाह हो गया था। उस दौरान अचानक से मुझे एक आवाज़ सुनाई दी थी। कोई मुझे पुकार रहा था। यहाँ वहाँ निगाह दौड़ाई, कोई नहीं था। जब वो फिर से बोली, मैं तुम्हें दिखाई नहीं दूंगी, मैं तुम्हारे सामने नहीं आना चाहती। हाँ, एक तोहफा है जो कि तुम्हारी शेरवानी की पॉकेट में मौजूद होगा। तुम्हारी बीवी और तुम्हारे लिए तोहफा है, इसे कबूल करना। ये सुनकर तो मैं बुखला गया था।
کیونکہ جن ساتھی نے میری پہلے ہی اتنی مدد کی تھی، میں اس کی اب اور مدد یا کوئی اور تحفہ قبول نہیں کرنا چاہتا تھا۔ جب بولی یہ تحفہ میری طرف سے نہیں، یہ میرے ماں باپ کی طرف سے ہے، وہ آواز نہ جانے کہاں سے آ رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ آواز میرے دل سے آ رہی ہو۔ میں نے جیسے ہی اپنی شیروانی کی پاکٹ میں ہاتھ ڈالا تو وہاں 2 انگوٹھیاں موجود تھیں۔ رات کو میں وہی انگوٹھیاں دیکھ رہا تھا، وہ ہیرے کی انگوٹھیاں تھیں۔ ایما میرے پاس آئی، اس نے جٹ سے ایک انگوٹھی میرے ہاتھ سے چھین لی۔ واہ، یہ انگوٹھی کہاں سے آئی؟ ہیرے کی لگ رہی ہے، کتنی خوبصورت ہے۔ میں نے گھبرا کر کہا، یہ میرے دوست نے تحفے میں دی ہے، ایک تمہاری ہے اور ایک میری۔ اس کے ہاتھ میں وہ خوبصورت انگوٹھی بہت حسین لگ رہی تھی اور اس کے ہاتھوں کی خوبصورتی کو مزید نکھار رہی تھی۔ جب میں نے اسے کہا، ایما اس انگوٹھی کو کبھی بھی مت گمانا، میرے کافی نزدیک دوست نے مجھے دی ہے۔ میں نے بھی وہ انگوٹھی اپنی انگلی میں پہن لی تھی، آج بھی وہ انگوٹھی میری انگلی میں موجود ہے۔ میں جب بھی اس انگوٹھی کو دیکھتا ہوں تو جن ساتھی کی یاد آتی ہے۔ میں کبھی کبھار یہ سوچتا ہوں کہ جن ساتھی اپنی زندگی میں خوش ہوگی، اس نے اپنا ماضی بلا دیا ہوگا۔ رہی بات اس سیاستدان کی، اسے کچھ عرصہ پہلے کسی غیر قانونی کام کی وجہ سے جیل ہو گئی تھی۔ اب میں یہ سوچتا ہوں کہ کاش اس خبر کا جن ساتھی کو بھی پتہ چل جائے تاکہ اسے اور سکون مل جائے کہ وہ شخص اس کی زندگی میں آتا تو اس کی زندگی برباد ہو جاتی۔